अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल शकूर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल इन्फॉर्मेटो। क्या आप एक वीरान जजीरे पर सरवाइव कर सकते हैं? इस मंजरनामे के बारे में कुछ किताबें, टीवी शोज़ और मूवीज़ हैं, लेकिन वो सब इस सच्ची कहानी के मुकाबले में कुछ भी नहीं जो 6 नौजवान लड़कों के साथ 50 साल पहले हुआ। 1966 में पीटर वार्नर नामी एक ऑस्ट्रेलियाई आदमी टैस्मेनिया गया, जहां उसने अपनी फिशिंग की कश्तियां रखी थीं। अपने मुल्क में अमीर लोगों में से एक का बेटा, उसका दिल समंदर के लिए तरसा और उसने अपनी फिशिंग कंपनी शुरू की। ये शौक़ उसे आटा के दूर दराज जजीरे पर ले गया, एक जगह जो उसने सोचा कि गैर आबाद है। पीटर टोंगा आर्किपेलागो के आइसलैंड के गिर्द घूमा जैसे वो हमेशा घूमता था। उसने आइलैंड पर कुछ अजीब देखा। उसने अपनी दूरबीन उठाई और चट्टानों का जायज़ा लिया। जजीरा गैर आबाद था, लेकिन उसने चट्टानों पर जलने के निशान देखे। ये अजीब था क्योंकि ये जंगल की आग का मौसम नहीं था। सोचते हुए पीटर ने कुछ और देखा जिसने उसे हैरान कर दिया। एक लंबे बालों वाला लड़का चट्टान से दौड़कर पानी में कूद गया। जल्द दूसरे लड़के चट्टानों पर नजर आए। जब पहला लड़का पीटर की बोट पर पहुंचा, उसने हैरानकुन तौर पर अपना तारुफ करवाया। वो आइलैंड पर 6 थे और वो वहां 15 महीनों से थे। ऑस्ट्रेलियाई एडवेंचरर के पास बहुत से सवाल थे, तो उन्होंने अपनी कहानी बताई कि उन्होंने कैसे सरवाइव किया। ये सब एक लड़कों की शरारत से शुरू हुआ। 13 और 16 साल के दरमियान दोस्तों के एक ग्रोह ने स्कूल से एक दिन छुट्टी करना चाही। उन्होंने एक वक्त चुना जब कोई भी उन्हें नहीं देख रहा था। किसी दूसरे शख्स की फिशिंग बोट ली और अपने तमाम मसाइल से दूर एक दिन मज़े करने के लिए चले गए। वो नहीं जानते थे कि वो सीधा एक तूफ़ान में जा रहे थे। लड़कों ने 8 दिन तक ज़िंदगी के लिए जद्दोजहद की, समंदर के दरमियान अकेले, किसी नक्शे या कंपस के बगैर। उनके पास खाना या पानी नहीं था, लेकिन 8वें दिन लड़कों ने ज़मीन देखी, ओटा आइलैंड। जब वो ज़मीन तक पहुँचे, उन्होंने दरियाफ्त किया कि वो जगह किसी पैराडाइज आइलैंड की तरह नहीं थी। वहाँ नारियल के दरख्त या रेत के बीचेस नहीं थे। ये जगह कहीं पर दरमियान में एक पत्थर थी। ये गैर मेहमान जजीरा लड़कों पर ज़्यादा मेहरबान नहीं था। उनकी बोट साहिली चट्टानों से टकरा गई तो उस वक्त जब वो किनारे पर पहुंचे, वो बाकी दुनिया से कटे हुए थे। पहला दिन सबसे मुश्किल था। नौजवान लड़के जानते थे कि वो साहिल पर ज़्यादा नहीं ठहर पाएंगे। एक और तूफ़ान उन्हें दोबारा समंदर में बहा ले जाएगा, तो उन्होंने पहाड़ पर चढ़ने के रास्ते की तलाश शुरू की। जब वो रास्ता देख रहे थे तो उन्होंने एक पत्थर के नीचे एक घर बनाया। ये मज़ीद 3 महीनों के लिए उनका घर बन गया। नाकाम तलाशों के 100 दिन बाद उन्होंने आखिरकार ऊपर जाने का एक रास्ता ढूंढ लिया। चढ़ाई में 2 दिन लगे। कई बार उन्हें आराम करने के लिए रुकना पड़ा या वापस लौटने के लिए जब रास्ता आगे बंद था। ऊपर जाते वक्त उन्होंने पुराने चाकू ढूंढे जो कई साल पहले जजीरे पर रहने वाले लोगों की तरफ से छोड़े गए थे। आखिरकार वो ऊपर पहुंच गए। ये नीचे के सख्त नेचर की तरह बिल्कुल नहीं था। दर हकीकत लड़के वहां ऊपर खुश थे, पहाड़ की पुरसकून और विंडलेस चोटी पर कई फलों के दरख्तों के साथ। वो आग जलाने में कामयाब रहे, इसे याद रखने से कि सादा टूल से कैसे आग जलाएं। जब आग जल गई, उन्होंने इसे नज़रअंदाज नहीं किया तो ये 1 साल तक ख़त्म ना हुई। उस दिन से टीनेजर्स ने सब्ज़ केले, जंगली फलियां, परिंदे या कोई दूसरा खाना खाया जो वो ढूंढ सके। लेकिन पानी का क्या? खैर, लड़कों ने इस मसले का हल भी ढूंढ लिया। लड़कों में से एक को याद था कि दरख्तों के तने से पानी कैसे हासिल करें। इसे हासिल करने के लिए खुदाई में 4 दिन लगे, लेकिन ये काम कर गया। आगे लड़कों ने पाम के पत्तों और झाड़ियों से एक घर बनाया। वो आग अंदर ले गए ताकि बारिश उसे ना बुझा दे। चूहे उनके घर की गर्मी से अट्रैक्ट हुए और बाज़ औक़ात हमला भी किया, लेकिन लड़कों ने ये मसला भी हल कर लिया। उन्होंने चूहों से ख़ुद को बचाने के लिए मोटी ब्लैंकेट्स बनाई जो रात में वो पहन सकें। कुछ वक्त बाद लड़कों ने ओटा आइलैंड से निकलने की एक कोशिश की। उन्होंने एक राफ्ट बनाई, लेकिन ये मिनटों में साहिल की चट्टानों से टकरा गई। किनारे से निकलने के बाद ये वो वक्त था जब लड़के जानते थे कि उनके पास जजीरे से निकलने का अमली तौर पर कोई रास्ता नहीं था, लेकिन उन्होंने उम्मीद ना खोई कि कोई उनको बचा लेगा। जैसे वक्त गुजरा, जजीरे पर ज़िंदगी एक रूटीन बन गई। टीनेजर्स हर दिन और रात अपनी ज़िंदगी को बेहतर करने लगे। लड़कों ने जोड़ों में काम करने का फ़ैसला किया। उन्होंने शिकार किया, खाना पकाया, घर की हिफाजत की और आग जलाई। उनकी ज़िंदगी स्मार्टली और कन्वीनियंटली अरेंज हो गई।
انہوں نے پھلیاں اگائیں، کیلے کے نئے درخت لگائے اور کھوکھلے تنوں کو پانی جمع کرنے کے لیے استعمال کیا۔ حتیٰ کہ انہوں نے مرغیاں ڈھونڈ لیں جو ان لوگوں کی طرف سے چھوڑی گئی تھی جو جزیرے پر رہا کرتے تھے، تو جلد انہوں نے کھانے میں انڈے بھی شامل کر لیے۔ کچھ دن باقیوں سے سخت تھے۔ ایک رات ایک بڑا درخت ان کے گھر کے قریب گر گیا، لیکن سب سے خوفناک صورتحال پرندوں کو پکڑنے کی مہم کے ساتھ آئی۔ لڑکوں میں سے ایک انڈے ڈھونڈنے کے لیے چٹانوں پر چڑھا۔ وہ اس سے بھی دور گیا جتنا وہ عام طور پر جاتے تھے، مزید گھونسلے ڈھونڈنے کی امید پر۔ جب اچانک وہ سلپ ہو کر نیچے گر گیا۔ اس کے دوستوں نے اسے نیچے ایک ٹوٹی ٹانگ کے ساتھ پایا۔ لڑکوں نے اسے گھر لانے اور اس کی دیکھ بھال کرنے میں مدد کی۔ اس کی ٹانگ کو ناریل کے درخت کے پتوں اور پام کے پتوں سے باندھ کر۔ جبکہ زخمی لڑکا چل نہیں سکتا تھا تو دوسرے لڑکوں نے اپنا کام کیا، جیسے اسے ریکور کرنے میں مدد کرنا۔ 4 مہینوں بعد لڑکے نئی ڈیوٹی پر واپس آ گئے۔ اس کی ٹانگ پر داغ رہ گیا لیکن وہ دوبارہ چل سکتا تھا۔ آٹا پر 6 مہینے گزارنے کے بعد لڑکوں نے ایسا محسوس کیا کہ شاید انہوں نے پوری زندگی گزار دی ہے۔ کبھی کبھی انہوں نے بحث کی، لیکن وہ جانتے تھے کہ انہیں سروائیو کرنے کے لیے ایک دوسرے پر بھروسہ کرنا ہوگا۔ جب بھی کوئی جھگڑا ہوتا وہ بس جنگل میں دور جاتے اور اکیلے کچھ وقت گزارتے۔ اس کے بعد وہ عام طور پر تنازع کو پرامن طور پر حل کرتے اور اکٹھے کام جاری رکھتے۔ جب لڑکے بور ہو جاتے وہ گانے گاتے اور ہاتھ سے بنے میوزیکل انسٹرومنٹ بجاتے۔ وہ اکثر جزیرے پر ناخوش ہوتے، لیکن ان کی جسمانی صحت بہت اچھی تھی۔ وہ ہر دن ٹریننگ اور ایکسرسائز کرتے تھے اور کبھی کبھی وہ ٹینس اور باکسنگ میچ کھیلتے۔ 4 موسم بدلے لیکن ان کا ڈیلی روٹین سیم تھا، جب تک اچانک انہوں نے ایک آواز سنی، ایک بوٹ آ رہی ہے۔ یہ پیٹر وارنر کی بوٹ تھی۔ ٹین ایجرز نے دیکھے جانے کے لیے سب کچھ کیا۔ ان میں سے ایک کنارے پر آیا اور دوسرے نے اوپر سے چلایا۔ لڑکے تیزی سے بوٹ کی طرف آئے جتنا تیز وہ تیر سکتے تھے۔ ان کا بڑا خوف یہ تھا کہ لوگ واپس لوٹ کر انہیں جزیرے پر نہ چھوڑ جائیں، لیکن بوٹ ٹھہر گئی اور جلد تمام 6 لڑکے بوٹ کے گرد تھے۔ کیپٹن وارنر اور اس کے کرو نے فوراً سیڑھی نیچے نہیں کی۔ وہ ان جنگلی لڑکوں سے خوف زدہ تھے۔ انہوں نے کپڑے نہیں پہنے تھے، ان کے بال لمبے اور منہ گندے تھے، لیکن وہ انگلش بولتے تھے۔ تو انہوں نے اپنی کہانی آسٹریلین آدمی کو بتائی۔ اس نے لڑکوں کا یقین کیا، انہیں جہاز میں لایا اور ریڈیو پر ٹونکن حکام کو بتایا۔ یہ وہ دن تھا جب لڑکوں کو بچایا گیا اور تہذیب کی طرف واپس لایا گیا۔ جب سروائیورز کے ساتھ بوٹ ان کے آئی لینڈ ہاجافیوا پہنچی تو تقریباً تمام رہائشی پانی کے سامنے انہیں ویلکم کرنے کے لیے انتظار کر رہے تھے۔ لڑکوں کے رشتہ دار جنہوں نے سوچا کہ وہ انہیں دوبارہ نہیں دیکھیں گے، خوشی سے رونے لگے اور اپنے بیٹوں اور بھائیوں کو گلے لگایا۔ ہر کسی نے ان کی واپسی کو سیلیبریٹ کیا، لیکن کچھ غلط ہو گیا جب لڑکے گھر پہنچے۔ پیٹر نے دیکھا کہ لڑکے پارٹی میں نہیں نظر آئے۔ اس نے جلد دریافت کیا کہ لڑکے جیل میں تھے۔ بوٹ کا مالک جس کی کشتی انہوں نے 15 مہینے پہلے لی تھی، اس نے رقم واپس لینے کا فیصلہ کیا اور لڑکے جیل کے اندر تھے۔ لیکن پیٹر وارنر نے لڑکوں کو دوبارہ بچا لیا۔ اس نے سوچا کہ ان کی کہانی پرفیکٹ مووی مٹیریل ہے اور کہانی کے فلم رائٹس آسٹریلین ٹی وی چینل کو بیچ دیے۔ اس نے ان پیسوں کو بوٹ کے مالک کو دینے میں استعمال کیا۔ اس کے بعد لڑکوں کو چھوڑ دیا گیا۔ کیپٹن وارنر ایک ہیرو بن گیا۔ اسے حتیٰ کہ ٹونگا کا کنگ کا ایک پیغام ملا۔ اس کی شاہی عظمت نے اسے سامعین کے سامنے مدعو کیا۔ جب کیپٹن وارنر آیا، کنگ نے لڑکوں کو بچانے کے لیے اس کا شکریہ ادا کیا اور پوچھا کہ وہ انعام کے طور پر کیا لے گا۔ پیٹر وارنر نے زیادہ لمبا نہیں سوچا۔ اس نے کنگ کو ان پانیوں میں اپنا لابسٹر فشنگ بزنس چلانے کے لیے کہا اور کنگ نے ہاں کہا۔ تو پیٹر کا خواب سچ ہو گیا۔ اس نے اپنے والد کی کمپنی چھوڑ دی اور نئی فشنگ بوٹ خرید لی اور لڑکے وہ اس کے کرو کے ممبر بن گئے اور دنیا کے گرد سفر کرنے لگے کیپٹن وارنر کے ساتھ۔